सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऑनलाइन इस्लामिक क्लासेस उर्दू को उर्दू वीडियोस के लिए और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऑनलाइन इस्लामिक क्लासेस इंग्लिश को इंग्लिश वीडियोस के लिए और साथ में घंटी को दबाना ना भूलिएगा ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो इस चैनल के ऊपर आए तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप आसानी के साथ वो वीडियो देख सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ बिलाल अहमद है और आप देख रहे हैं नूरानी कायदे के लेसन्स। इंशाअल्लाह आज की इस क्लास के अंदर हम हरकात के बारे में पढ़ेंगे। हरकात क्या होती हैं और किस तरीके से उनको हुरूफ के अंदर पढ़ा जाता है। आइए शुरू करते हैं। हरकात ज़बर ज़ेर पेश को बोलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर हर्फ के ऊपर इस तरह का निशान हो तो उसको ज़बर बोलेंगे और अगर इस तरह का निशान हर्फ के नीचे होगा तो उसको ज़ेर बोलेंगे और पेश इस तरह गोल सी होती है, ये भी हर्फ के ऊपर आती है। तो इन निशानों को ज़बर ज़ेर और पेश बोलते हैं। और हरकात जब भी किसी हर्फ के ऊपर नीचे आएंगी तो उन हुरूफ को हमने लंबा नहीं करके पढ़ना। और जब अलिफ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश या फिर एक और साइन है जज़म, इनमें से कोई जब अलिफ के ऊपर आ जाता है तो उस वक्त उसको अलिफ नहीं बोलते बल्कि हमज़ा बोलेंगे। मिसाल के तौर पर ये अलिफ है और इसके ऊपर ज़बर है तो यहाँ पर हम बोलेंगे हमज़ा ज़बर आ, तो इसको हमने अलिफ ज़बर आ नहीं पढ़ना। तो जो ज़बर की आवाज़ है वो मुंह खोल कर पढ़ते हैं। मिसाल के तौर पर यहाँ पर अब अलिफ नहीं है बल्कि हमज़ा है, तो जब हमज़ा के ऊपर ज़बर आएगी तो इसको कैसे पढ़ेंगे मुंह खोल कर? तो पढ़ते हैं हमज़ा ज़बर आ। तो हम जोड़ करके पढ़ेंगे, बग़ैर जोड़ के नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि जोड़ के साथ आपको कुरान पाक जब अच्छे से आ जाएगा तो बग़ैर जोड़ के भी आप कोशिश करके सही पढ़ सकेंगे। इंशाअल्लाह उसकी हम प्रैक्टिस करेंगे। तो हमज़ा ज़बर आ, मुंह तो खुला लेकिन लंबा नहीं किया और ना ही झटका देंगे जैसे अ, तो ये भी गलत है। एक तो लंबा भी नहीं करना और दूसरा झटका भी नहीं देना। ये दो चीज़ें आपने याद रखनी है। जब ज़बर ज़ेर पेश किसी भी हर्फ के ऊपर आते हैं तो वहाँ पर ना तो झटका देते हैं और ना ही उनको लंबा करके पढ़ते हैं। तो यहाँ पर दोबारा पढ़ेंगे हम ज़बर के हवाले से कि ज़बर मुंह खोल कर पढ़ी जाती है और झटका भी नहीं देंगे और लंबा भी नहीं करेंगे। तो पढ़ेंगे हमज़ा ज़बर आ, आगे है हमज़ा ज़ेर ई। तो ई की आवाज़ जैसे आवाज़ नीचे की तरफ हो जाएगी ई, तो ऐसी आवाज़ आएगी। तो जब पेश पढ़ेंगे तो होंठ गोल हो जाएंगे लेकिन लंबा नहीं करेंगे। मिसाल के तौर पर हमज़ा पेश ऊ, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है कि जब अलिफ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश आ जाए या जज़म तो उस वक्त अलिफ को अलिफ नहीं बोलेंगे बल्कि हमज़ा बोलेंगे। तो आइए सबक शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहला अलिफ लिखा हुआ है जिसके ऊपर ज़बर ज़ेर पेश है। तो यहाँ पर हमने अब अलिफ नहीं पढ़ना बल्कि हमज़ा पढ़ेंगे और दूसरा लंबा भी नहीं करेंगे इन हुरूफ को। ये ज़्यादातर लोग जो गलतियाँ कर देते हैं हुरूफ को लंबा कर देते हैं, जहाँ नहीं लंबा करना होता वहाँ लंबा कर देते हैं और जहाँ लंबा करना होता है वहाँ नहीं लंबा करते। तो इस चीज़ का आपने ख़ास ख्याल रखना है। तो अब इन हुरूफ के ऊपर खाली ज़बर ज़ेर पेश आ रही है तो उस वक्त इनको लंबा नहीं करेंगे। तो आपने मेरे साथ पढ़ना है। पहले मैं आपको पढ़ाऊंगा, जोड़ के साथ पहले पढ़ेंगे फिर बग़ैर जोड़ के पढ़ेंगे। आपने अच्छे से इसकी प्रैक्टिस करनी है और हुरूफ की जो आवाज़ है वो भी गौर से पढ़नी है। जिन हुरूफ को मोटा पढ़ना है उनको मोटा पढ़ें, जिनको बारीक पढ़ना है उनको बारीक पढ़ें, जिनको नर्म पढ़ना है या सख्त पढ़ना है उनको उस तरीके से पढ़ें। तो सारी चीज़ें आपने गौर से देखकर उस तरीके से इसको पढ़नी है। और हुरूफ की जो निकलने की जगह है वो गौर से देखें आप।
اگر آپ کو نہیں پتا کہ کون سا حرف کہاں سے پڑھا جاتا ہے تو آپ میری دوسری ویڈیوز جو مخارج کی ہیں وہ ضرور دیکھ لیں. تو مخارج کا لنک انشاءاللہ میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا. مخارج، صفات تو یہ بہت ضروری ہیں حروف کی، تو آپ ان کو ضرور دیکھیے گا. آئیے شروع کرتے ہیں. حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، آ ای او، ہا زبر ہا، ہا زیر ہی، ہا پیش ہو، ہا ہی ہو. تو یہ ہا ہے تو ہا کی آواز گلے کے سب سے نیچے والے حصے سے آتی ہے، تو اس کو آپ نے ہا ہی پڑھنا ہے، آ نہیں پڑھنا. ٹھیک ہے، پیچھے آ تھا تو اس کو آ پڑھنا ہے، ہا نہیں پڑھنا. تو یہ دونوں کی آوازوں میں آپ نے آواز کو جدا کر کے پڑھنا ہے. دوبارہ پڑھتے ہیں. ہا زبر ہا، ہا زیر ہی، ہا پیش ہو، ہا ہی ہو. آگے ہے عین زبر آ، عین زیر عی، عین پیش عو، آ عی عو، آ عی عو. تو آپ غور سے دیکھیں کہ جب زبر آتی ہے تو ہم منہ کو کھول کر پڑھتے ہیں. آ زیر آئے گی تو منہ کی آواز نیچے کی طرف آ جاتی ہے، عی جیسے اسمائلی فیس ہو جاتا ہے. اور جب پیش آتی ہے تو ہونٹوں کو ہم گول کر دیتے ہیں، عو، لیکن لمبا نہیں کرنا، جیسے آ عی عو. تو یہ غلط ہے. آگے ہے حا زبر حا، حا زیر حی، حا پیش حو، حا حی حو. حروف کی آواز بڑے غور سے آپ نے دیکھنی ہے اور اس کے مطابق آپ نے پریکٹس کرنی ہے. آگے ہے غین زبر غا. تو اس لیسن کے اندر جو گرین حروف آئیں گے یعنی کہ سبز کلر میں، تو ان کے اوپر آپ نے آواز کو موٹا کرنا ہے، وہ حروف موٹے پڑھے جاتے ہیں. تو پڑھیں گے غین زبر غا، غین زیر غی، غین پیش غو، غا غی غو. خا زبر خا، خا زیر خی، خا پیش خو، خا خی خو. قاف زبر قا، قاف زیر قی، قاف پیش قو، قا قی قو. کاف زبر کا، کاف زیر کی، کاف پیش کو، کا کی کو. تو پیچھے قاف تھا اس کو موٹا ہم نے پڑھا، اور یہ کاف ہے اس کو باریک پڑھتے ہیں. تو جب آپ قرآن پاک پڑھیں گے یا آگے والے لیسنز پڑھیں گے تو یہ بڑے غور سے آپ نے دیکھنی ہے آوازیں ان حروف کی کہ جن حروف کی آوازیں ایک جیسی ہیں یا مکس ہوتی ہیں، تو ان حروف کی آوازوں کو آپ نے جدا کر کے پڑھنا ہے. جیم زبر جا، جیم زیر جی،
جیم پیش جو جا جی جو شین زبر شا شین زیر شی شین پیش شو شا شی شو یا زبر یا زیر یی یا پیش یو یا یی یو ضاد زبر ضا ضاد زیر ضی ضاد پیش دو ضا ضی ضو لام زبر لا لام زیر لی لام پیش لو لا لی لو نون زبر نا نون زیر نی نون پیش نو نا نی نو را زبر را را زیر ری را پیش رو را ری رو یہاں پر دیکھیں کہ جب را کے اوپر زبر اور پیش ہے تو را کو موٹا پڑھا جا رہا ہے، اور جب را کے نیچے زیر ہے تو وہ گرین میں نہیں ہے، مطلب یہ ہوا کہ اس کو ہم نے باریک پڑھنا ہے۔ تو جو رول ہے وہ یہی ہے کہ جب را کے اوپر زبر یا پیش آئے تو را کو موٹا پڑھیں گے، اور جب را کے نیچے زیر آئے تو را کو باریک پڑھیں گے۔ طا زبر طا طا زیر طی طا پیش طو طا طی طو دال زبر دا دال زیر دی دال پیش دو دا دی دو تا زبر تا تا زیر تی تا پیش تو تا تی تو صاد زبر صا صاد زیر سی صاد پیش سو صا سی سو سین زبر سا سین زیر سی سین پیش سو سا سی سو زا زبر زا زا زیر زی زا پیش زو زا زی زو وا زبر وا وا زیر ری وا پیش رو وا ری رو وا ری رو آگے ہے ذال زبر ذا ذال زیر ری ذال پیش رو ذا ذی
ذو، زال کو نرم پڑھنا ہے. اس سے پہلے جو ہم نے پیچھے پڑھا تھا وہ زا تھا، اس کو سخت پڑھتے ہیں. سا زبر سا، سا کو بھی نرم پڑھنا ہے. سا زبر سا، سا زے سی، سا پیش سو، سا سی، سو. فا زبر فا، فا زیر فی، فا پیش فو، فا فی، فو. واو زبر وا، واو زیر وی، واو پیش وو، وا وی، وو. با زبر با، با زیر بی، با پیش بو، با بی، بو. میم زبر ما، میم زیر می، میم پیش مو، ما می، مو. تو یہ سبق حرکات کے بارے میں تھا، یعنی کہ زبر زیر پیش. تو جب زبر زیر پیش حروف کے اوپر آتی ہے تو کس طریقے سے ان کو پڑھا جاتا ہے. تو آج کے سبق کے اندر آپ نے یہ سیکھا. اگر اس سبق کے اندر کسی قسم کا کوئی کوسچن ہو تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس کے اندر نیکسٹ لیسن کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.